अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा, मैं आपका उर्दू मुदर्रिस शेख ज़ाकिर आज एक नई वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। प्यारे बच्चों, आज एक खूबसूरत और दिलकश मौजू पर बात होने जा रही है। तो मौजू शुरू करने से पहले, मौजू का उन्वान बोलने से पहले मैं जानिसार अख्तर का एक मतला और मक्ता आपकी नज़र करूँगा, तब आप समझ जाएंगे कि मैं किस मौजू की बात कर रहा हूँ। जब लगे ज़ख्म तो कातिल को दुआ दी जाए, है यही रस्म तो ये रस्म उठा दी जाए। हमसे पूछो गज़ल क्या है, गज़ल का फ़न क्या, चंद लफ्ज़ों में कोई आग छुपा दी जाए। जी हाँ प्यारे बच्चों, मैं बात कर रहा हूँ उर्दू गज़ल की तारीफ़, गज़ल के अज्जा, गज़ल के इज्ज़ाए तरकीबी, गज़ल का आगाज़ व इर्तिका। आज हम बात करेंगे उर्दू गज़ल के हवाले से, गज़ल किसको कहते हैं, यही है हमारा आज का मौजू। उर्दू शायरी की तारीख़ में जब हम बात करते हैं, खासकर शायरी के असनाफ में, गज़ल जो है, गज़ल एक मकबूल सिनफ़ रही है प्यारे बच्चों। तो जानने की कोशिश करेंगे ये गज़ल क्या है। अजीज़ तलबा, एक अहम मौजू आपके सामने बयान किया जा रहा है गज़ल के हवाले से। गज़ल शुरू करने से पहले मैंने अभी आपको बोला कि गज़ल जो है उर्दू शायरी की तारीख़ में एक मकबूल सिनफ़ रही है, एक मशहूर सिनफ़ रही है। अज़ीज़ तलबा, गज़ल की जब मैं बात करता हूँ, गज़ल के ऊपर बहुत तनकीद हुई है। ऐसा समझिए कि गज़ल को बहुत बुरा भला कहा गया अदीबों की तरफ से, नाक़िदों की तरफ से। जैसे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं, उन्होंने भी गज़ल के ऊपर एक कौल कहा है कि गज़ल और कसीदा जो हैं ये शायरी के नापाक दफ्तर हैं। किसी और ने कहा है कि गज़ल एक नीम वहशी सिनफ़ है। बहुत सारे ऐसी तनकीद जो है वो गज़ल के ऊपर की गई है। लेकिन एक बात समझिए, जितनी गज़ल के ऊपर तनकीद हुई है, जितना गज़ल को बुरा भला कहा गया है, गज़ल उतनी ज़्यादा मकबूल होती जा रही है। अजीज़ तलबा, गज़ल पर जितनी तनकीद हुई, गज़ल उतनी ज़्यादा मकबूल हुई। और शायरी की असनाफ में गज़ल सबसे ज़्यादा मशहूर और मकबूल सिनफ़ है। इसीलिए गज़ल को कहा जाता है, गज़ल जो है उर्दू शायरी की आबरू है। रशीद अहमद सिद्दीकी ने ये कौल कहा है कि गज़ल जो है ये उर्दू शायरी की आबरू है, उर्दू शायरी की इज़्ज़त है। तो इसी गज़ल के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। गज़ल क्या है? गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ गज़ाल से निकला है प्यारे बच्चों। गज़ल किससे निकला है? गज़ाल से। अब ये गज़ाल क्या होता है? गज़ाल किसको कहते हैं? गज़ाल कहते हैं हिरन को। गज़ाल किसको कहते हैं? हिरन को। गज़ाल अरब में, अगर मैं पहले बात करूं, अरब में पहले क्या होता था, शायर हजरात जो होते थे वो अपने महबूब की तारीफ़ करते थे, ठीक है, या अपने महबूब के हुस्न की तारीफ़ करें और अपने ख़यालात को बयान करते थे, तो उस अमल को तग़ज़ल कहा जाता था और वैसे अशार को गज़ल कहते थे। तो गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, गज़ाल से निकला है। गज़ाल जो है उस आवाज़ को भी कहते हैं जब कुत्ते जो हैं हिरन को घेर लेते हैं और वो दर्द भरी आवाज़ जो हिरन के गले से निकलती है, उसको भी गज़ल कहा जाता है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, गज़ाल से निकला है। प्यारे बच्चों, गज़ल जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और गज़ाल से निकला है। गज़ल के लुग़वी माने क्या है? औरतों से बातें करना। गज़ल के लुग़वी माने यानी कि डिक्शनरी मीनिंग, लुग़वी माने औरतों से बातें करना, या औरतों के मुतल्लिक बातें करना। यह है गज़ल के लुग़वी माने। अब शेरी इस्तिलाह में, शायरी की इस्तिलाह में गज़ल किसको कहते हैं? ऐसे अशार, ऐसे हमवज़न अशार जिनमें हुस्न व इश्क की बातें, ठीक है, महबूब के हद व हाल की तारीफ़, हिज्र व विसाल की बातें, जब महबूब अपने आशिक से, आशिक अपने महबूब से बिछड़ जाता है या जब मिल जाते हैं, ऐसी बातें जो है गज़ल में बयान की जाती हैं। गज़ल के लुग़वी माने औरतों से बातें करना। गज़ल के इस्तिलाही माने, एक्चुअल मीनिंग, शायरी की इस्तिलाही माने कहते हैं, लुग़वी माने तो हो गया डिक्शनरी में। इस्तिलाह किसको कहते हैं? इस्तिलाही माने यानी कि अदीबों ने, नाक़िदों ने किस तरीके से गज़ल को बयान किया है, ठीक है। तो इस्तिलाही माने हैं गज़ल के जिसमें महबूब के हद व हाल की तारीफ़, महबूब के हुस्न की तारीफ़, हिज्र व विसाल की बातें बयान की जाएं तो गज़ल कहा जाता है। गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं। गज़ल का पहला शेर क्या कहलाता है? मतला कहलाता है। गज़ल का पहला शेर मतला। गज़ल की खुसूसियत पहले मैंने आपको बयान की कि गज़ल किसको कहते हैं, जिसमें हमने देखा कि गज़ल जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है,
اس کے لغوی معنی عورتوں سے باتیں کرنا اور اصطلاحی معنی اس کے ہیں جس میں محبوب کی حد و حال کی تعریف کی جائے, محبوب کے حسن کی تعریف کی جائے. مطلب پر آنے سے پہلے ایک پوائنٹ میں اور آپ کے ذہن میں ڈال دوں کہ پہلے شاعری میں کیا ہوتا تھا, خاص کر غزل کی جب میں بات کروں, صرف حسن عشق کی باتیں ہوتی, صرف ایک ہی موضوع پر محدود تھی غزل. شاعروں نے صرف ایک ہی موضوع تک محدود رکھی تھی, وہ تھا حسن عشق کی باتیں, عشق و عاشقی کی باتیں. لیکن جب زمانے کا ورق پلٹا, ٹھیک ہے, جب لوگوں کی سوچ بدلی تو غزل میں اور بھی موضوعات پیش کیے جانے لگے. جیسے غزل میں فلسفہ پیش کیا جانے لگا, غزل میں فلسفہ بھی آ گیا, کتنا مشکل فن ہے فلسفہ. غزل میں تصوف بھی پیش کیا جانے لگا. تصوف, فلسفہ یعنی کہ فلسفی, ایسے ٹاپک جو فلسفے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں, فلسفے جیسے موضوعات. تصوف, جس میں تصوف کہتے ہیں یعنی اپنے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پیدا کرنا, یہ دنیائی محبت جو ہے اس سب کو خارج کر دینا, دور کر دینا, اپنا دل اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑ دینا. تو تصوف جیسے موضوعات بھی غزل میں پیش کیے جانے لگے. سیاست, سیاسی موضوعات بھی غزل میں پیش کیے جانے لگے. فلسفہ, تصوف, سیاست, ٹھیک ہے, غرض یعنی کہ انسانی زندگی کے ساتھ کچھ بھی جڑا ہوا کیوں نہ ہو, کوئی بھی موضوع جو تھا وہ, ہر ایک موضوع جو تھا وہ غزل میں پیش کیا جانے لگا. کوئی بھی ایسا موضوع نہیں تھا جو غزل میں پیش نہ ہوتا ہو. لیکن پہلے کیا ہوتا تھا, غزل صرف ایک موضوع پر محدود ہوتی تھی, وہ صرف تھا عشق و عاشقی کے موضوعات. لیکن آگے چل کر غزل میں ہر طریقے کے موضوعات پیش کیے جانے لگے. غزل میں فلسفہ, سیاست, تصوف, ہر قسم کے موضوعات جو تھے وہ غزل میں پیش کیے جانے لگے. غزل کے اجزاء ترکیبی, کن کن چیزوں کا ہونا غزل میں ضروری ہے, تو ہم نے دیکھا کچھ. میں آپ کو بتاؤں, غزل میں مطلع ہوتا ہے, غزل میں مقطع ہوتا ہے, قافیہ, ردیف, بحر, وزن, ان چیزوں کا خیال غزل میں رکھا جاتا ہے. اب میں بات کروں گا مطلع کے بارے میں کہ مطلع کیا ہوتا ہے. سب سے پہلے جانیں گے مطلع کیا ہوتا ہے. غزل کے پہلے شعر کو پیارے بچوں مطلع کہا جاتا ہے. غزل کا جو پہلا شعر ہے, پہلے شعر کو ہم مطلع کہتے ہیں. پہلے شعر کو مطلع کی لفظی معنی طلوع ہونا, ٹھیک ہے. تو غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے. اب آپ کے سامنے 3 4 5 شعر یہاں پر رکھیں گے اور بولیں گے بتاؤ جی ان میں مطلع کیا ہے. شرط کیسے آپ مطلع کو پہچانو گے. غزل کا پہلا شعر تو مطلع ہوتا ہے, لیکن اس کی پہچان ہے جس کے پہلے اور دوسرے مصرے میں. غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے جس کے دونوں مصروں میں قافیہ اور ردیف کی پابندی کی جائے. ایک شعر میں 2 مصرے ہوتے ہیں. جیسے میں یہاں پر شعر لکھوں گا, ابھی میں نے آپ کے سامنے جیسے ہم رکھیں گے مفلسی سب بہار کھوتی ہے, مرد کا اعتبار کھوتی ہے, ٹھیک ہے. یہاں ہم رکھیں گے دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو اس میں 2 مصرے ہیں, مصرع اولا اور مصرع ثانی, 2 مصرے مل کر شعر بنتا ہے. تو مطلع میں کیا ہوتا ہے, دونوں مصروں میں قافیہ اور ردیف کی پابندی کی جاتی ہے. اب قافیہ کیا ہے اور ردیف کیا ہے, پہلے اب ردیف سمجھ لو, قافیہ خود بخود سمجھ میں آئے گا. ردیف ہوتا ہے, ردف سے نکلا ہے. ردیف کہتے ہیں ایسے الفاظ جو بار بار دہرائے جائیں, شعر کے آخر میں ایسے الفاظ جو بار بار دہرائے جائیں, ریپیٹڈ ورڈز. اب دیکھیے, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. اس شعر کو غور سے دیکھیے اور اس شعر کو پرکھیے, ان دونوں مصروں کو دیکھیے کہ ریپیٹڈ ورڈ کہاں پہ ہیں. اب دیکھیے غور سے, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے. پہلے میں نے یہ کہا کہ ردیف کہتے ہیں ایسے الفاظ جو شعر کے آخر میں بار بار دہرائے. آخر میں نے کہا, تو آخر کیا ہے, یہاں پر اینڈ پہ دیکھنا ہے, یہاں پر لکھا ہے کیا ہے اور یہاں پہ بھی لکھا ہے کیا ہے. تو دونوں مصروں میں یہ سیم ہے, دونوں مصروں میں یہ ایک جیسے ہیں. تو آپ کے پاس یہ ردیف ہے. ردیف شعر کے آخر میں جو بار بار لفظ دہرائے جائیں ان کو ردیف کہا جاتا ہے. ردیف سے پہلے جو لفظ آتا ہے, ردیف سے پہلے جو الفاظ آتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں قافیہ, جو رائمنگ ورڈز, ہم آواز, ہم وزن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے یہاں پر ہے ہوا اور یہاں پر ہے دوا, یہ ہے قافیہ. پیارے بچوں دیکھیے, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. ہوا, دوا, دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. ہوا اور دوا ایک ہی جیسے ملتے جلتے رائمنگ ورڈز, ہم وزن الفاظ جو ہیں آپ کے سامنے یہاں پر بیان کیے گئے ہیں, اور یہ ہیں آپ کے پاس قافیہ.
और इनका आखिरी हुरूफ जो होता है वो सेम होता है। यहां पर देखिए हुआ अलिफ पर खत्म हुआ है और ये भी यहां पर अलिफ पर खत्म हुआ है, ये भी एक शर्त है काफिया को पहचानने के लिए। और जब बेहतर काफिया की बात आती है, उनसे पहले वाला जो लफ्ज होगा वो भी रिपीटेड होगा तो काफिया और ज्यादा बेहतर बन जाता है। आप देखिए वाओ भी यहां पर है और यहां पर भी वाओ है, तो और बेहतर काफिया बनाने के लिए आखिरी वाले हुरूफ से पहले वाला जो हुरूफ होगा वो भी अगर एक जैसा होगा तो एक उम्दा और बेहतर काफिया बन सकता है। आना जाना, लिखना, पढ़ना, ठीक है, तो ये सारे जो हैं वो काफिया बन सकते हैं, राइमिंग वर्ड्स। तो ऐसा शेर जिसमें काफिया और रदीफ की पाबंदी की गई हो, दोनों मिसरों में काफिया और रदीफ की पाबंदी की गई हो, इसी को कहते हैं गजल का पहला शेर मतला। मतला की पहचान क्या है? जिसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हों, ठीक है। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो यहाँ पर काफिया, राइमिंग वर्ड्स, हम वजन अल्फाज जो यहाँ पर हैं, ठीक है, वो हैं हवा और दवा। इसमें ये काफिया है आपके पास, और काफिया के बाद जो बार बार दोहराए जाते हैं, काफिया के बाद जो रिपीटेड वर्ड्स होते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं रदीफ। तो उम्मीद करता हूं आपको काफिया और रदीफ जो है वो समझ में आ चुका होगा। तो गजल का पहला शेर कहलाता है मतला। तो गजल का पहला शेर क्या कहलाता है? मतला। अब एक और चीज, अगर किसी गजल में मतला जैसा ही दूसरा शेर भी हो, यानी कि जिसमें काफिया और रदीफ दोनों इस्तेमाल किए गए हों, गजल का पहला शेर तो मतला है, अगर इसी मतला जैसा दूसरा शेर भी हो जिसमें काफिया भी हो रदीफ भी हो दोनों मिसरों में, तो उसको क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? तो हम उसको कहेंगे हुस्न मतला। हुस्न मतला, ठीक है, या ज़ेब मतला या मतला सानी, ठीक है। तो हुस्न मतला उस शेर को कहा जाता है जो मतला के बाद दूसरा ही शेर जिसमें काफिया और रदीफ की पाबंदी की जाए, उसको आप कहोगे हुस्न मतला। अब करेंगे बात मक्ता की, कि मक्ता क्या होता है। मक्ता होता है गजल का आखिरी शेर जिस पर गजल खत्म होती है, ठीक है। गजल के आखिरी शेर को मक्ता कहा जाता है जिस पर गजल खत्म होती है। गजल का आखिरी शेर, गजल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है, मक्ता कहलाता है। अब जिस तरीके से हमने गजल के पहले शेर को समझा कि जिसमें काफिया और रदीफ की पाबंदी की गई हो, अगर कोई भी शेर ऐसा हो तो हम दूर से पहचान लेंगे, अगर हमें काफिया और रदीफ के बारे में मालूमात हासिल है तो हम पहचान लेंगे कि मतला कौन सा है। अब बात आती है मक्ता की। मक्ता को कैसे पहचानेंगे? यहां पर 3-4 शेर लिखे होंगे, तो मक्ता को कैसे पहचानेंगे? इसके लिए क्या शर्त है? गजल का पहला शेर, गजल का आखिरी शेर जो है वो मक्ता कहलाता है, जिसमें क्या होता है? जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। अब यहां पर एक और बात आ गई, तखल्लुस। तखल्लुस क्या होता है? तखल्लुस शायर जब अपने असली नाम के बजाय, जो शायर का असली नाम होता है, असली नाम के बजाय जो वो छोटा सा मुख्तसर नाम शनाख्ती तौर पर, ठीक है, शायरी में इस्तेमाल करता है, उसी को तखल्लुस कहते हैं। और तखल्लुस की अलामत को क्या कहा जाता है? उसके ऊपर एक निशान होता है जिससे हम समझ सकते हैं कि हाँ यही तखल्लुस है, उसको कहते हैं अलामत बित। जैसे हम बात करेंगे मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब, हम तो अक्सर गालिब का नाम सुनते आए हैं, लेकिन गालिब उसका पूरा नाम है ही नहीं, वो तो उनका तखल्लुस है। उनका असली नाम जो है वो मिर्जा असदुल्लाह है, असदुल्लाह खान उनका नाम है, लेकिन तखल्लुस उनका गालिब है। जब हम गालिब को देखते हैं इस तरीके से यूं लिखा हुआ होता है गालिब, और इसके ऊपर एक निशान होता है, ये वाला निशान, और इसी निशान को कहते हैं अलामत बित। अलामत बित, अलामत तखल्लुस भी कह सकते हो आप, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अलामत बित, इसके लिए ये निशान जो है तखल्लुस के लिए दिया जाता है। तो इस निशान से हम पहचान सकते हैं, जब भी ये निशान हम किसी नाम के ऊपर देखेंगे तो हम कहेंगे ये शायर का तखल्लुस है। शायर ने अपने असली नाम के बजाय जो दूसरा, शायर अपने नाम को भी, जो असली नाम है उसको भी तखल्लुस रख सकता है, ये शायर तक है, ठीक है। तो गजल के आखिरी शेर को क्या कहा जाता है? मक्ता कहा जाता है, ठीक है, जिसमें शायर अपना मुख्तसर कलमी नाम बयान करता है, उसको मक्ता कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने मतला के लिए मिसाल दी थी कि दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, ठीक है। तो इसी गजल का एक आखिरी शेर हम देखेंगे, हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, हमने माना कि कुछ नहीं गालिब,
हाथ आए तो बुरा क्या है, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। अब देखिए, गौर से इस शेर को देखिए। गजल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। तो गौर से देखिए इस शेर को। इस शेर में एक नाम है गालिब और इसके ऊपर एक निशान है, अलामत बित का निशान। तो जाहिर सी बात है ये गजल का आखिरी शेर होगा, ठीक है। तो गजल के आखिरी शेर को मक्ता कहा जाता है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। लेकिन याद रखने की बात एक और है, ये जरूरी नहीं है कि शायर अपना तखल्लुस बयान करे। कुछ गजलें ऐसी भी होती हैं जिनमें शायर अपना तखल्लुस बयान नहीं करता है, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपके सामने जानिसार अख्तर की गजल पढ़ी थी, उसमें मैंने मतला भी पढ़ा और मक्ता भी पढ़ा। उसका मक्ता मैंने पढ़ा था कि हमसे पूछो गजल क्या है, गजल का फन क्या। हमसे पूछो गजल क्या है, गजल का फन क्या, चंद लफ्जों में कोई आग छुपा दी जाए। जानिसार अख्तर की गजल का ये आखिरी शेर है। कहीं पर आपको कोई तखल्लुस, कोई नाम नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा है। तो ये जरूरी नहीं है कि शायर अपना नाम जो है मक्ता में बयान करे। लेकिन बहुत सारी गजलें ऐसी हैं आपको देखने को मिलेंगी जिसमें शायर अपने तखल्लुस को इस्तेमाल करता है। लेकिन बहुत कम ऐसी गजलें मिलेंगी, बहुत कम ऐसी गजलें मिलेंगी जिसमें शायर ने अपना तखल्लुस बयान नहीं किया है। तो ये शायर इसकी कुछ ज़रूरी अज्जा थे किसके, गज़ल के हवाले से, कि गज़ल में मतला, मक्ता, काफिया और रदीफ़ और बहर का होना, हम वज़न अल्फाज का होना जो है वो ज़रूरी है। अब ये हम वज़न अल्फाज और बहर क्या होता है? ये अरकान जब आपस में जुड़ते हैं, ठीक है, ये लफ्ज़ों की हरकत जब आपस में जुड़ती है, उनको हम कहते हैं वज़न, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँगा उठना, बैठना, तो इनकी हरकत जो है वो एक जैसी लग रही है, ठीक है। अब गौर से समझिए, उठना, बैठना, हरकत और नकात में एक जैसे हों, ये कहलाता है वज़न। जब हम चावल लेते हैं या आटा लेते हैं, आटा और चावल नापने के लिए हम किन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, 1 किलो, 2 किलो, 3 किलो, उन्हीं अज्जा का हम इस्तेमाल करते हैं ना। लेकिन इस शायरी में किसी शेर को तोलने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। तो उसमें बहर का सबसे बड़ा हाथ रहता है। तो ये बहुत बड़ा इल्म है, इल्म अरूज के हवाले से, बहर और वज़न के हवाले से। फिर बहुत सारी बहूर यहाँ पर आती है, किसी न किसी बहर में कोई ना कोई शेर लिखा जाता है। ये आपके लिए नहीं है। तो खैर, तो हमने कहा कि मतला, मक्ता, काफिया, रदीफ़ और बहर, वज़न, ये चीज़ें गज़ल में होनी ज़रूरी हैं। ये थी गज़ल की सिनफी शनाख्त के एतबार से अगर देखे जाए गज़ल किसको कहते हैं, ठीक है। तो अब हम देखेंगे गज़ल की खुसूसियत। गज़ल की खुसूसियत क्या है? तो यहाँ पर आ जाइए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा गज़ल की खुसूसियत के हवाले से। गज़ल की खुसूसियत क्या है? गज़ल का कोई उन्वान नहीं होता, कोई टाइटल नहीं होता नज़म की तरह। जिस तरीके से कहेंगे पूरी शायरी को हम नज़म कहते हैं, पूरी शायरी में हमद आती है, नात आती है, मरसिया आता है, गज़ल भी शायरी है, गज़ल भी आती है, बहुत कुछ आता है। लेकिन पूरी शायरी में से सिर्फ एक चीज़ ऐसी है जिसको हम नज़म नहीं कहेंगे, वो यही गज़ल है। क्यों गज़ल नज़म नहीं है? क्योंकि इसका कोई उन्वान नहीं होता है, इसमें वो तरतीब नहीं होती नज़म की तरह। नज़म का एक टाइटल होता है, एक उन्वान होता है और उसी के ऊपर पूरी नज़म लिखी जाती है, ठीक है। लेकिन जब मैं गज़ल की बात करता हूँ, गज़ल का कोई उन्वान, कोई टाइटल नहीं होता है। इसका हर शेर माने के लिहाज से जुदा गाना होता है। एक शेर का एक मतलब, दूसरे शेर का दूसरा मतलब, तीसरे शेर का तीसरा मतलब, हर एक शेर माने के लिहाज से जुदा गाना होता है शायर। लेकिन हर एक शेर में पूरा मुकम्मल माना होगा, पूरी मुकम्मल बात छुपी हुई होगी। लेकिन जब दूसरा शेर आएगा, उस शेर में कोई और बात होगी, ठीक है। पहले शेर में तसव्वुफ की बात, दूसरे शेर में इश्क व आशिकी की बात, ठीक है। मैं गज़ल की बात करूं, गज़ल में मैंने कहा कि इश्क व आशिकी की बातें बयान की जाए। ये इश्क हकीकी भी हो सकता है, ये इश्क मजाजी भी हो सकता है। तो खैर, गज़ल की खुसूसियत, गज़ल की इंपॉर्टेंस, गज़ल की खुसूसियत, सबसे पहली चीज़ यहाँ पर है आपके सामने, तनो और निगारगी। ये बिल्कुल आसान है। तनो, जो मैंने अभी आपको कहा, गज़ल में क्या होता है, हर शेर माने के लिहाज से अलग अलग होता है, जुदा गाना होता है। एक शेर में एक की बात, दूसरे शेर में दूसरा मौजू, तीसरे शेर में तीसरा मौजू, तो यह है तनो, ठीक है। निगारगी यानी कि खूबसूरती, उन खूबसूरत अल्फाजों के साथ उस शेर को तहरीर करना, ठीक। मैं गज़ल की बात कर रहा हूं कि गज़ल की खुसूसियत में तनो और निगारगी का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक तो पता है, ये तनो तो ज़रूरी होगा कि हर शेर माने के लिहाज से जुदा गाना है। एक शेर का एक मतलब, दूसरे शेर का दूसरा मतलब, तीसरे शेर का तीसरा मतलब, ठीक, माने के एतबार से। तो निगारगी यानी कि उसी शेर को, जो शेर शायर लिख रहा है, उसको खूबसूरत अल्फाजों में तहरीर करना, अल्फाज बड़ी खूबसूरत हों, ठीक है, दिलकश अल्फाजों में तहरीर करना, यह है निगारगी। दूसरी खुसूसियत यहाँ पर मैंने बयान की है, एजाज व इख्तिसार।
ان دونوں کا معنی مباسط ایک ہی معنی ہے, ٹھیک ہے, ملتا جلتا معنی دونوں کا. یعنی کہ غزل میں کم سے کم لفظوں میں ایک بہت بڑی بات کو بیان کیا جاتا ہے. جیسے میں نے وہاں پر ادب کے بارے میں پہلے کہا تھا, شاعری کے بارے میں, شاعری میں کم الفاظوں میں بڑی بات. تو یہ اختصار, ایک تو غزل بالکل چھوٹی ہوتی ہے, 5 غزل اگر دیکھا جائے کم سے کم اس میں 5 شعر ہوتے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ آج کوئی حد نہیں ہے, ٹھیک ہے, آج بڑی غزلیں بھی لکھی جاتی ہیں, کوئی تعداد نہیں ہے. خاص کر غزل میں کم سے کم جو ہے 5 شعر اور زیادہ سے زیادہ 12 سے 15 تک شعر ہو سکتے ہیں, ٹھیک. تو غزل میں اعجاز و اختصار کا ہونا ضروری ہے, کم الفاظوں میں بڑی بات کو بیان کر دینا. لیکن اس کے لیے کیا ہوگا, اس کے لیے شاعر کو قادر الکلام ہونا ضروری ہے. پیارے بچوں یاد رکھنا, کم الفاظوں میں بڑی بات بیان کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوتی ہے. قادر الکلام ہونا شاعر کو ضروری ہے. شاعری پر عبور حاصل ہونا, لفظوں پر عبور حاصل ہونا, شاعری کے علم پر عبور حاصل ہونا, ٹھیک ہے, ان سے اس کے خیالات پختہ ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, اس کی زبان پختہ ہونی چاہیے. تب جا کر یہ چیز جو ہے یہ غزل میں بہتر ہو سکتی ہے. کم الفاظوں میں بڑی بات کو بیان کرنا, لفظ بہت کم ہوں گے لیکن بہت بڑی بات کو بیان کر دینا. جیسے میں نے پچھلی بار جو ہے کبھی کوئی تاریخی واقعہ غزل میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, کشتی مسکین جان پاک دیوار یتیمم علم موسیٰ بھی ہے تیرے سامنے حیرت فروش. تو یہ شعر میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا, پورا تاریخی قصہ اس میں آ گیا. تو ایک خوبصورت لفظوں میں یہ شعر تحریر کیا. تو اعجاز و اختصار یعنی کہ بالکل مختصر الفاظوں میں بڑی سی بڑی بات کو بیان کر دینا, اس کے لیے شاعر کا قادر الکلام ہونا بڑا ضروری ہے. پھر تیسری چیز آپ کے پاس آتی ہے خلوص صداقت. جب کوئی شاعر اپنے دل کی بات کو بیان کرتا ہے تو انسان کے اندر کا جو وہ جذبہ ہے وہ کبھی نہ کبھی فیلنگ جو ہوتی ہے وہ بدلتی رہتی ہے. ایک جیسی انسان ہمیشہ خوش نہیں رہتا ہے, انسان کبھی درد میں مبتلا ہوتا ہے, انسان کبھی خوشی میں مبتلا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, انسان کی کیفیت وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہے. تو وہی حالات جو ہیں شاعر صداقت کے ساتھ شاعری میں بیان کرتا ہے. اگر شاعر صداقت اور خلوص, ٹھیک ہے, سچائی کے ساتھ اس شعر کو بیان نہیں کرے گا تو قاری پر کیا اثر کرے گا, پڑھنے والے پر کیا اثر کرے گا, کچھ اثر نہیں ہوگا. تو صداقت ہونی بڑی ضروری ہے, ٹھیک ہے, یہ صداقت ہونی, کیونکہ وہ اپنے دل کی بات کو بیان کر رہا ہے تو وہ دل کی بات جو ہوگی وہ سچائی پر مبنی ہونی چاہیے. وہ اپنے دل کے حالات کو بیان کر رہا ہے لیکن وہ سچے ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہ غزل کی خصوصیات کے بارے میں یہ چیزیں میں آپ کو میں نے کہا تھا نا, ہم سے پوچھو غزل کیا ہے, غزل کا فن کیا ہے, چند لفظوں میں کوئی آگ چھپا دی جائے. تو یہ وہی باتیں میں یہاں پر بیان کر رہا ہوں, جتنا مجھے یہاں پر معلوم ہے میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو ایک اور چیز غزل میں ضروری ہے, داخلیت و خارجیت کی آمیزش, دونوں کا ملن, داخلیت اور خارجیت. یہاں پر ایک چیز آئی ہے داخلیت اور خارجیت. داخلیت کا معنی اندرونی حالات, آپ کا درد, آپ کی تکلیف, آپ کا دکھ, یہ سب چیزیں جب شاعر بیان کرتا ہے تو اس کو آپ داخلیت کہتے ہو. خارجیت, شاعر اپنے درد کے ساتھ ساتھ دنیا والوں کے درد کو بھی بیان کر سکتا ہے. شاعر اپنے دکھ کے ساتھ ساتھ لوگوں کے دکھ کو بھی بیان کر سکتا ہے. شاعر اپنے دکھ کے ساتھ ساتھ مناظرت فطرت کو بھی بیان کر سکتا ہے, قدرتی مناظر, تصوف, دنیا کے حالات کو بھی بیان کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو بیرونی حالات جب بیان کرتا ہے اس کو خارجیت کہتے ہیں. لیکن یہ دونوں کو ملا کر شاعر جو ہے وہ اپنی بات کو بیان کرتا ہے. تو داخلیت اور خارجیت ہے, دونوں کو ملا کر شاعر جو ہے کسی شعر میں بیان کرتا ہے. تو داخلیت اور خارجیت کا ہونا بھی, یہ نہیں ہے کہ شاعر صرف اپنے دل کے حالات کو بیان کرے گا, نہیں, ایسا نہیں ہے. شاعر اپنے دل کے حالات کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ مناظرت فطرت کو بھی بیان کر سکتا ہے. ایک شعر میں ایک موضوع, دوسرے شعر میں دوسرا موضوع, تصوف کی بات کر سکتا ہے, سیاست کی بات کر سکتا ہے, اخلاق کی بات کر سکتا ہے, مذہب کی بات کر سکتا ہے. الگ طریقے سے داخلیت اور خارجیت کی آمیزش, دونوں کا ملاپ جو ہے غزل میں پیش کیا جا رہا ہے. تو اس کے بعد 5واں ہمارے پاس آتا ہے انداز بیاں. یہ بہت ہی اہم ہے پیارے بچوں, انداز بیاں. ہر ایک شاعر کا انداز بیاں, جس کو آپ انگلش میں ڈکشن کہتے ہو, ٹھیک ہے, DICTION, ڈکشن. واٹ از ڈکشن؟ ڈکشن از انداز بیاں, بیان کرنے کا طریقہ, کس طریقے سے آپ اپنی بات کو بیان کرتے ہو. تو ہر ایک شخص کا بیان کرنے کا, بات کرنے کا طریقہ الگ ہی ہوتا ہے. کسی کا بات کرنے کا طریقہ درد بھرا لہجہ ہوتا ہے, اس کا معصومیت جھلکتی ہے, کوئی غصے میں ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں آپ دیکھتے ہو اکثر انسانوں. شاعروں کا بھی ایسے الگ ہوتا ہے. شاعر کیا ہوتے ہیں, اپنے دل کی بات کو الگ الگ طریقے سے بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے کہ میں بات کروں میر تقی میر کی. میر تقی میر جو ہے اپنے دل کے حالات, اپنے درد کو بڑے درد بھرے لہجے میں بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے. میر تقی میر الگ طریقے سے اپنی بات کو بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا کیا جانے, ٹھیک ہے. تو
غالب کی بات کریں تو فلسفیانہ انداز میں وہ اپنی بات کو بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے. تو اگر اقبال کی بات کریں تو وہ جوش، وہ ولولہ اس کی شاعری میں دکھائی دیتا ہے. اس کا انداز بیاں الگ ہے، جوشیلا انداز بیاں. جیسے ہم خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں انداز بیاں میں آتی ہیں. تو ہر ایک شاعر کا انداز بیاں مختلف ہوتا ہے، ہر ایک شاعر کا انداز بیاں الگ ہوتا ہے، بات کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. تو اس کے بعد آتا ہے ایک اور رمز و امائیت. رمز و امائیت کیا ہوتا ہے؟ شاعر سیدھے طریقے سے اپنی بات کو بیان نہیں کرتا ہے. شاعری جو ہے مشکل فن ہے، اسی لیے شاعری کو سمجھنے میں تھوڑی سی دقت پیش آتی ہے، کیونکہ شاعر سیدھے سادے الفاظوں میں اپنے دل کی بات کو بیان نہیں کرتا، یا جو بھی وہ بیان کرنا چاہتا ہے وہ سیدھے سادے لفظوں میں بیان نہیں کرتا، ٹھیک ہے. وہ یعنی کہ وہ لفظوں کو اشاروں اور کنائیوں میں بیان کرنے کی کوشش کرے گا. اس میں تشبیہات ہو سکتی ہیں، اس میں علامتیں ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ رمز و امائیت جو ہے یہ بھی ایک شاعری کو، ایک غزل کو خوبصورت بناتی ہے. شاعر جو ہے اپنے دل کی بات، اپنے احساسات، اپنے جذبات کو سیدھے سادے لفظوں میں بیان نہیں کرتا بلکہ اشاروں میں بیان کرتا ہے. بس سمپل سی بات ہے، اشاروں کے ذریعے اپنی بات کو بیان کرتا ہے. یہی ہے رمز و امائیت. اس کے بعد آتا ہے آہنگ. آہنگ کیا ہے؟ آہنگ ہوتا ہے ہم وزن ہونا، ردم، ٹھیک ہے. غزل جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو ایسے الفاظ غزل میں جو ہیں آہنگ پیدا کرتے ہیں، موسیقیت پیدا کرتے ہیں، ردم پیدا کرتے ہیں. ایسے الفاظ جب کوئی گانا گاتے ہیں ہم تو اس گانے میں دیکھیے وہی الفاظ جو ملے جلے ہوتے ہیں وہی خوبصورت لگتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے. تو غزل میں بھی یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی اہم ہوتی ہیں. ایسے الفاظ جو ہم آواز الفاظ ہوتے ہیں وہ قافیہ والے بڑے اہم ہوتے ہیں، تو انہی میں آہنگ چھپا ہوا ہوتا ہے. ہاں ایک اور چیز، جذبات و خیالات. انسان کن جذبات کی بات کرے، انسان کے اندر کون سی فیلنگ ہے وہ میں ابھی بیان کر چکا ہوں. الگ الگ طریقے سے انسان اپنے جذبات کو بیان کرتا ہے. کبھی دکھ کی بات، ہر الگ الگ جگہ پر الگ الگ لہجے میں انسان کی تکلیف، انسان کا دکھ، انسان کا درد، ہر وقت انسان خوش نہیں رہتا. ہر انسان کے دل کی کیفیت جو ہے وہ بدلتی رہتی ہے، ٹھیک ہے. تو انسان کے جذبات و خیالات جو ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں، ان کو برتنے کا انداز الگ ہوتا ہے جو میں نے انداز بیان میں کہا تھا. اس کے بعد آتا ہے سوز و گداز. سوز و گداز کہتے ہیں دکھ درد کی باتیں. یہ بھی غزل کی ایک اہم خصوصیت ہے، ٹھیک ہے، جو غزل میں جان ڈال دیتی ہے، دکھ درد کی باتیں، ٹھیک. تو اس کے بعد آتا ہے سادہ زبان. جب قاری کسی غزل کو پڑھتا ہے، اگر زبان پیچیدہ ہو، بہت پیچیدہ ہو، بڑے بڑے لفظوں کا استعمال کیا گیا ہو، تو وہ غزل جو ہے وہ اتنی دلچسپ نہیں رہتی ہے، ٹھیک ہے. تو جب کوئی قاری غزل پڑھتا ہے اس کو سب سے پہلے جو ہے وہ غزل جو ہے وہ سادہ لفظوں میں ہونی چاہیے، اتنے مشکل الفاظ نہیں ہونے چاہیے کہ وہ الجھن میں پھنس کر رہ جائے. تو یہ غزل کی خصوصیات ہیں جن میں یہ چیزیں غزل میں ہونی ضروری ہیں. جیسے کہ ہم نے دیکھا تنوع نگارگی، اعجاز و اختصار، خلوص. غزل میں جو غزل کا ہر شعر معنی کے لحاظ سے جدا گانا ہوتا ہے، لیکن الفاظ بہت کم ہوتے ہیں لیکن معنی بہت گہرا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا پورے سمندر کو کوزے میں بند کرنا. ایک سمندر کو کوزے میں بند کرنا کتنا بڑا فن ہے، ٹھیک ہے. تو یہ میں نے پہلے بھی کہا کہ جب ایسی بات ہو تو شاعر جو ہے قادر الکلام ہونا چاہیے، شاعر کو الفاظوں پر عبور حاصل ہونا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں غزل کے حوالے سے تھی کہ غزل کی خصوصیت کیا ہے. غزل کے بارے میں کہا میں نے کہ غزل میں کون کون سی چیزیں ہونی ضروری ہیں. یہاں پر میں نے اب مختصر سے میں اس کو مکمل کرنا چاہوں گا. غزل جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے اور یہ غزال سے نکلا ہے. غزال کے معنی کیا ہوتے ہیں پیارے بچوں؟ غزال کے معنی ہوتے ہیں اصل میں ہرن، ٹھیک ہے. اور اس کا ایک اور معنی نکل کر آتا ہے کس طریقے سے شکاری کتے جو ہیں وہ غزل کے ہرن کے پیچھے جاتے ہیں اور کیسے وہ ہرن کا شکار کرنا چاہتے ہیں، اور درد بھری جو آواز ہے اس کو غزل کہا جاتا ہے. تو شعری اصطلاح میں جب ہم دیکھیں شعری اصطلاح میں غزل کس کو کہتے ہیں؟ غزل کے لغوی معنی جس میں شاعر جو ہے عورتوں کی باتیں کرتا ہے یا عورتوں کے متعلق باتیں کرتا ہے. اصطلاحی معنی کیا ہوتا ہے؟ حسن و عشق کی باتیں، تصوف کی باتیں، پیار محبت کی باتیں جو ہیں غزل میں بیان کی جاتے ہیں. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ غزل میں ہر طریقے کے موضوعات جو ہیں وہ پیش کیے جانے لگے. غزل کے پہلے شعر کو کیا کہا جاتا ہے پیارے بچوں؟ مطلع کہا جاتا ہے. مطلع کی پہچان کیا ہے؟ قافیہ اور ردیف. پھر میں نے کہا کہ غزل کے آخری شعر کو مقطع کہا جاتا ہے جس میں شاعر جو ہے اپنا تخلص بیان کرتا ہے، ٹھیک.
मतला जैसा ही अगर दूसरा शेर बयान किया जाए तो उसको क्या कहते हैं, हुस्न मतला। तो गजल के सबसे खूबसूरत शेर को क्या कहा जाता है, बैतुल गजल। हाँ, गजल के सबसे खूबसूरत शेर को क्या कहा जाता है, बैतुल गजल। अब ये खूबसूरत शेर क्या होता है, अगर यहां पर ये बात आपको समझ नहीं है तो गौर से सुने। हमें तो पता है गजल का सबसे खूबसूरत शेर शाह बैत या बैतुल गजल है, लेकिन पहचानेंगे कैसे इस खूबसूरत शेर को। पूरी गजल में जिस शेर में शायर ने अपने दर्द को बहुत ही दर्द भरे लहजे में बयान किया हो, ठीक है, दुख भरे लहजे में बयान किया गया हो, अल्फाज जो है खूबसूरत इस्तेमाल किए हो, और पूरे शेर में वो पूरी गजल का मरकजी ख्याल जो है वो छुपा हुआ हो, ऐसे ही शेर को हम कहेंगे बैतुल गजल। गजल का सबसे खूबसूरत शेर शाह बैत, बैतुल गजल। तो उम्मीद करता हूं बैतुल गजल आपको समझ में आ गया होगा। कुछ गजलें ऐसी भी होती हैं जो शुरू से लेकर आखिर तक एक ही ख्याल में होती हैं, ठीक है, यानी कि एक ही मौजू पर कही जाती हैं। अक्सर गजलें यहां पर देखी जा सकती हैं, तो वैसी गजल को गजल मुसलसल कहा जाता है। क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, गजल मुसलसल। गजल मुसलसल क्या होता है, ऐसी गजल जिसमें एक ही मौजू पर बात को बयान किया जाए, ठीक है, ऐसी गजल को गजल मुसलसल कहते हैं। तो गजल की खुसूसियात क्या हैं, ये सारी चीजें हमने गजल के हवाले से देखी। गजल के बारे में बहुत तनकीद हुई है, गजल को बहुत बुरा भला कहा है, लेकिन जितना गजल को बुरा भला कहा गया, जितनी गजल पर तनकीद हुई, गजल इतनी ज्यादा मशहूर और मारूफ हुई है। मैं कुछ कौल यहां पर गजल के हवाले से लिखना चाहूंगा, अगर आपको लिखने होंगे तो आप इनको तहरीर करें अपने नोट के हवाले से। गजल के बारे में रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा है कि गजल जो है उर्दू शायरी की आबरू है। रशीद अहमद सिद्दीकी, रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा कि गजल जो है, गजल उर्दू शायरी की आबरू है, ठीक है। कलीमुद्दीन गजल नीम वहशी सिनफ है। अल्ताफ हुसैन हाली गजल के बारे में कहते हैं कि कसीदा और गजल शायरी के नापाक दफ्तर हैं, शायरी के नापाक दफ्तर हैं। फिराक गोरखपुरी ने कहा है कि गजल जो है ये फूलों की माला है। तो अलग तरीके से शायरों ने गजल के बारे में अच्छा भी कहा है, गजल के बारे में बुरा भी कहा है, लेकिन इस बात को जानिएगा उर्दू शायरी के असनाफ में गजल सबसे ज्यादा मकबूल सिनफ है। जितनी इसके ऊपर तनकीद हुई इतनी ज्यादा ये मकबूल और मारूफ हुई थी। यह था गजल के हवाले से, जिसमें हमने गजल के बारे में ये देखा कि गजल किसको कहते हैं, ठीक है, गजल के कौन कौन से अज्जा हैं, गजल में किन किन चीजों का होना जरूरी है, और गजल की खास तौर पर जो आखिरी मौजू मैंने आपको पढ़ाया गजल की खुसूसियात, ठीक है, गजल में किन किन चीजों का होना जरूरी है, ठीक है, गजल में कौन कौन सी बातें होती हैं वो मैंने अभी आपको पढ़ाया, ठीक है। अगले लेक्चर में हम देखेंगे उर्दू गजल का आगाज और इर्तिकाम में। उम्मीद करता हूं आपको गजल के हवाले से ये लेक्चर पसंद आया हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।